विश्व हिंदू परिषद ने दिल्ली में तारीखी यादगारों का सर्वे शुरू कर दिया है ताकि ये मालूम किया जा सके कि शहर में कितनी यादगारें मुगल या मुस्लिम हुक्मरानों से मंसूब हैं और कितनी हिंदू राजाओं की निशानियां हैं। तंजीम का कहना है कि दिल्ली में मुगल हुक्मरानों के मकबरे और यादगारें तो बड़ी तादाद में मौजूद हैं, मगर हिंदू राजाओं के आसार न होने के बराबर हैं। वीएचपी के एक वफ्द ने दिल्ली में दूसरे मुगल बादशाह हुमायूं के मकबरे का दौरा किया। तंजीम के कौमी तर्जुमान विनोद बंसल ने कहा कि सर्वे आइंदा दिनों में भी जारी रहेगा। उन्होंने कहा, दिल्ली के लोग जानना चाहते हैं कि शहर में मुगल यादगारें तो मौजूद हैं, मगर हजारों साल हुकूमत करने वाले हिंदू राजाओं की निशानियां कहाँ हैं। रेलवे पुलिस ने इतवार की रात एक एमएमटीएस ट्रेन में खातून से जिनसी ज्यादती की कोशिश के सिलसिले में एक मुश्तबा शख्स को हिरासत में ले लिया। गिरफ्तार शख्स की शिनाख्त जी महेश के तौर पर हुई है, जो मेडचल मलकाजगिरी जिले के गोदावैली गांव का साकिन है। ताहम मुतासरा खातून ने पुलिस की जानिब से दिखाई गई मुश्तबा शख्स की तस्वीर को शिनाख्त करने से इनकार कर दिया। पुलिस ने मुलजिम को पकड़ने के लिए 4 खुसूसी टीमें तश्कील दी है। पुलिस सिकंदराबाद से मेडचल तक के 28 किलोमीटर के रेलवे रूट पर सीसीटीवी फुटेज का जायजा ले रही है। मुतासरा खातून का ताल्लुक आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से है और वो इस वक्त मेडचल में मुकीम है, जहां वो एक खानगी कंपनी में मुलाजिमत करती है। एक खातून ने अपने आशिक के साथ मिलकर शोहर को कत्ल करने की कोशिश की। ये वाक़या तेलंगाना के संगारेड्डी जिले के इलाके बुधेरा में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक बड़े गोपालापुरम से ताल्लुक रखने वाला रवि पंचायत सेक्रेटरी के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहा है। साल 2021 में उसकी शादी संगारेड्डी की एक लड़की से हुई थी। ताहम शादी से पहले ये लड़की अपनी 10वीं जमात के साथी साई प्रदीप से मोहब्बत करती थी और शादी के बाद भी उन दोनों का ताल्लुक बरकरार रहा। शोहर की मौत के बाद उसकी मुलाजिमत मिलने और आशिक के साथ जिंदगी गुजारने का यकीन करते हुए उसने अपने आशिक साई प्रदीप के साथ शोहर रवि के कत्ल की साजिश तैयार की। जब रवि अपनी ड्यूटी खत्म करके मोटरसाइकिल पर वापस आ रहा था तो साई प्रदीप और उसके दोस्त साई किरण ने कार के जरिए उसका ताक़ुब किया और बड़े गोपालापुरम के करीब उसकी बाइक को टक्कर दे दी। ताहम रवि फौरन संभल गया और वहां से फरार होकर बुधेरा पुलिस स्टेशन पहुंचकर शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए खातून साई प्रदीप और साई किरण को गिरफ्तार करके रिमांड पर भेज दिया। हिंदू मुस्लिम भाईचारे को आम करने में माह रमज़ान की इफ्तार पार्टियों से समाज में बहुत अच्छा पैगाम पहुंचता है। वैसे हमारे इलाकों में गंगा जमनी तहजीब की रिवायत बरसों से चली आ रही है। हमें और भी इसको परवान चढ़ाते हुए एक दूसरे के मज़ाहिब का एहतराम करना ही इंसानियत है। इन ख्यालात का इजहार जनाब ताहिर बिन हमदान, चेयरमैन उर्दू अकेडमी रियासत तेलंगाना ने निर्मल में मोहम्मद ज़ीशान अली की जानिब से दी गई इफ्तार पार्टी में बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत करते हुए किया। उन्होंने रोज़ेदारों से मुल्क और रियासत में अमन व सलामती के लिए दुआएं करने की अपील की और कहा कि हमें फ़ख्र है कि हमारा उस दीन से ताल्लुक़ है जिसमें रास्ते से पत्थर हटाने पर भी सवाब मिलता है। मैं मोहम्मद ज़ीशान अली और उनके तमाम साथियों को नाम बनाम मुबारकबाद देता हूँ कि शानदार दावत इफ्तार का एहतमाम करते हुए बिला लिहाज मजहब व मिलत अवाम को एक प्लेटफॉर्म पर जमा किया। याद रहे कि इस इफ्तार पार्टी में साबिक़ मरकज़ी वज़ीर डॉक्टर एस वेणुगोपालाचारी, अफसर यूसुफ, हाई कोर्ट एडवोकेट व कोऑर्डिनेटर कांग्रेस पार्टी के अलावा मिली समाजी व सियासी शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक थी। सदर जिले कांग्रेस के सी हरिराव, सैयद जलील अजहर, सीनियर सहाफ़ी, स्टाफ रिपोर्टर, रोज़नामा सियासत मोहम्मद अनीस अहमद खान के अलावा दीगर शामिल थे। मोहम्मद जाहिद अली ने तमाम मेहमानों और रोज़दारों का खैर मक़दम किया। तेलंगाना के नागरकर्नूल ज़िले में एसएलबीसी टनल में 22 फरवरी को पेश आए हादसे के सिलसिले में जारी इमदादी कार्रवाइयों के 32वें दिन एक और नाश बरामद हुई, जिससे रेस्क्यू ऑपरेशन में कुछ पेशरफ्त देखी जा रही है। मिट्टी और दीगर मलबे को मिनी हिटाची के जरिए हटाने के दौरान कन्वेयर बेल्ट से तकरीबन 50 मीटर दूर एक नाश दिखाई दी। रेस्क्यू टीमें उस नाश को निकालने के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं। गुज़िश्ता 32 दिनों से जारी इमदादी ऑपरेशन में तकरीबन 700 अफराद मसरूफ़ हैं और अब तक 2 नाशें बरामद हो चुकी है, जबकि मज़ीद 6 अफराद की तलाश के लिए सुरंग में खुदाई का काम जारी है। इस बात की तस्दीक नहीं हुई है कि ये नाश किसकी है। तेलंगाना हुकूमत गरीब आवाम के लिए इंदिरमा मकानात तामीर कर रही है। इस स्कीम में तामीराती मजदूरों की कमी को पूरा करने के लिए खवातीन मिस्त्रियों को भी शामिल किया जा रहा है। ये पहला मौका है कि रियासत में मकानात की तामीर के लिए 41 सेल्फ हेल्प ग्रुप की खवातीन को मुंतखब किया गया है। उन्हें नेशनल अकेडमी ऑफ कंस्ट्रक्शन और हाउसिंग कॉरपोरेशन के तहत खुसूसी तरबियत दी जाएगी। जिला कलेक्टर विजेंद्र बोई ने महबूब नगर मंडल के बंडी मेदीपल्ली में तामीराती मरकज में 6 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम का आगाज़ किया। इस दौरान खवातीन को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए समझाया गया कि किस तरह 5 लाख रुपए के बजट में मियारी घर तामीर किया जा सकता है।
نرمل کے سیاسی افق پر ابھرتے ہوئے کانگریس کے نوجوان حرکیاتی قائد محمد ذیشان علی کی جانب سے اے آئی فنکشن ہال نرمل میں کل شام ایک شاندار دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں بحیثیت مہمان خصوصی طاہر بن حمدان، چیئرمین اردو اکیڈمی ریاست تلنگانہ وینو گوپالچاری، سابق مرکزی وزیر افسر یوسف زائی ایڈوکیٹ ہائی کورٹ و کانگریس کوآرڈینیٹر ضلع صدر سری ہری راؤ اے ملاریڈی ایڈوکیٹ، صدر بار کونسل نرمل شبھا کرن ایڈوکیٹ، گورنمنٹ پلیڈر جی ایشور، سابق صدر نشین بلدیہ محمد انیس احمد خان، سینئر کانگریس قائد اے گنیش چکرورتی، سابق صدر نشین بلدیہ محمد الماس خان، جنرل سیکریٹری یوتھ کانگریس محمد نعمان، نائب صدر ضلع کانگریس یوتھ محمد عثمان خان بھیم ریڈی، چیئرمین زرعی کمیٹی مارکیٹ محمد عتیق احمد، سابق معمول رکن ضلع پریشد الحاج عبدالرحمان، مالک مدینہ ہوٹل محمد رمیش راجہ، کانگریس یوتھ لیڈر ایم اے علیم، سابق نائب صدر نشین بلدیہ محمد واجد احمد خان، سابق نائب صدر نشین بلدیہ محمد جلیل اظہر، سینئر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست کے علاوہ میر مشکر علی این آر آئی و صحافیوں کی بڑی تعداد شریک تھی۔ اس موقع پر چیئرمین اردو اکیڈمی طاہر بن حمدان نے کہا کہ محمد ذیشان علی کی دعوت افطار کو دیکھ کر بے حد خوشی ہو رہی ہے کہ آپسی بھائی چارگی کا یہ منظر نرمل کی تاریخ کا ایک حصہ رہے۔ ایسی دعوتوں سے ایک دوسرے کے مذاہب کا احترام ہر دل میں جاگ اٹھتا ہے۔ میں ذیشان علی اور ان تمام نوجوانوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج اس افطار پارٹی کو کامیاب بنانے میں اہم کردار نبھایا ہے۔ ساتھ ہی مسلم بھائیوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں دلوں کی زمین پر نیکیوں کی فصل اگتی ہے، لہذا کثرت سے عبادات میں اپنے آپ کو مصروف کر لیں۔ تمام مہمانوں کا محمد زاہد علی نے فرداً شکریہ ادا کیا۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے دبیر پورہ فلائی اوور سے ایک خاتون نے چھلانگ لگا دی۔ اطلاعات کے مطابق خاتون کی شناخت طاہا کے طور پر کی گئی ہے اور ان کا تعلق ناگا بولی علاقے سے بتایا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق خاتون نے قریب 9:30 بجے کے بعد یہ انتہائی اقدام کیا۔ انتہائی اقدام کی وجہ فوری طور پر پتہ نہیں چل سکی۔ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ خاتون کی حال ہی میں شادی ہوئی تھی۔ پولیس نے نعش کو بغرض پوسٹ مارٹم عثمانی اسپتال کے مردہ خانہ منتقل کر دیا اور مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے اتر پردیش حکومت کو بلڈوزر کارروائی کے لیے سخت پھٹکار لگائی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ایسی کارروائی کرنے سے پہلے متاثرین کو مناسب وقت دینا چاہیے تھا۔ اس واقعے نے عدالت کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ عدالت نے مظلومین کو راحت دیتے ہوئے گھروں کو پھر سے بنانے کی مشروط اجازت دی۔ یہ معاملہ پریاگ راج کا ہے، جہاں سال 2021 میں ایک وکیل، ایک پروفیسر اور دیگر کے گھروں کو بلڈوز کر دیا گیا تھا۔ عدالت نے متاثرین کو اپنے خرچ پر گھر بنانے کی مشروط اجازت دی، جس میں کہا گیا ہے کہ انہیں ایک حلف نامہ دینا ہوگا کہ وہ وقت پر اپیل کریں گے، زمین پر کوئی دعویٰ نہیں کریں گے اور کسی تیسرے فریق کو شامل نہیں کریں گے۔ اگر ان کی اپیل خارج کی جاتی ہے تو انہیں اپنے خرچ پر گھر کو پھر سے توڑنا ہوگا۔ کانگریس ہائی کمان نے تلنگانہ کابینہ کو توسیع کو منظوری دے دی ہے۔ اطلاعات کے مطابق اس بار 4 نئے وزراء کو کابینہ میں شامل کیا جائے گا، جبکہ کابینہ میں مزید 6 نئے وزراء کو شامل کرنے کی گنجائش ہے۔ اگر 6 وزراء کو شامل کیا جاتا ہے تو ایک مسلم کو موقع فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی نائب وزیر اعلیٰ اور چیف ویپ کے عہدوں پر بھی تقرریاں متوقع ہیں۔ اسمبلی اجلاس کے اختتام کے بعد کابینہ میں توسیع کا امکانات ہیں۔ کابینہ میں توسیع کے فیصلے کے بعد کومٹ ریڈی، راج گوپال ریڈی، سدرشن ریڈی، جی وویک، پریم ساگر اور سری ہری کا امکانی وزراء کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ پیر کی رات وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی، نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا، وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی اور پی سی سی صدر مہیش کمار گوڑ دہلی پہنچے۔ وہاں انہوں نے اے آئی سی سی صدر ملکارجن کھڑگے، لوک سبھا میں قائد اپوزیشن راہل گاندھی اور جنرل سیکریٹری کے سی وینو گوپال سے ملاقات کی۔ اس اجلاس میں کانگریس کی ریاستی امور کی انچارج میناکشی نٹراجن بھی شریک ہوئی۔ تلنگانہ میں خدمات انجام دینے والے صحافیوں کے لیے ایک اہم فیصلہ کے تحت حکومت نے ان کے ایکریڈیشن کارڈ کی میعاد میں مزید 3 ماہ کی توسیع کر دی۔ اس سلسلے میں محکمہ اطلاعات اور تعلقات عامہ نے احکامات جاری کیے۔ قبل ازیں کارڈز کی میعاد 30 مارچ سال 2025 کو ختم ہونے والی تھی، لیکن حکومت نے اس کی میعاد میں 30 جون سال 2025 تک توسیع کا فیصلہ کیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ یہ 4تھی مرتبہ ہے کہ حکومت کی جانب سے صحافیوں کے ایکریڈیشن کارڈز کی میعاد میں توسیع کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے حیدرآباد مجالس مقامی ایم ایل سی نشست کے انتخابات کا شیڈول جاری کر دیا۔ حیدرآباد مجالس مقامی ایم ایل سی ایم ایس پربھاکر راؤ کی میعاد 1 مئی کو ختم ہو رہی ہے۔ انتخابی شیڈول کے مطابق 28 مارچ کو نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا، جس کے ساتھ ہی پرچہ جات نامزدگی کے ادخال کا آغاز ہوگا۔ پرچہ جات نامزدگی 4 اپریل تک داخل کی جا سکتی ہے۔ جانچ 7 اپریل کو ہوگی اور 9 اپریل تک نام واپس لینے کی گنجائش رہے گی۔ رائے دہی 23 اپریل کو صبح 8 تا شام 4 بجے تک ہوگی، جبکہ ووٹوں کی گنتی 25 اپریل کو ہوگی اور نتیجے کا اعلان کیا جائے گا۔ اسی طرح انتخابی عمل 29 اپریل تک مکمل کر لیا جائے گا۔
वज़ीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि मरकज़ की जानिब से वक्फ तरमीमी बिल साल 2024 की पार्लियामेंट में मंजूरी की सूरत में कर्नाटक की तरह तेलंगाना हुकूमत रियासत में मज़कूरा कानून पर अमल न करने का फैसला कर सकती है। नलगुंडा के कोदाड़ असम्बली हल्के में मस्जिद कौसर में मुनक़िदा दावत इफ्तार में शिरकत के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने वादे किया है कि कर्नाटक हुकूमत ने वक्फ तरमीमी बिल साल 2024 पर रियासत में अमल न करने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि अगर पार्लियामेंट में अक्सरियत की बुनियाद पर बिल को मंजूरी दी जाती है तो तेलंगाना हुकूमत भी कर्नाटक की तरह फैसला करेगी। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि वो इस सिलसिले में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से नुमाइंदगी करेंगे और वक्फ तरमीमी बिल के बारे में मुसलमानों के जज्बात से वाकिफ करवाएंगे।